बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म और पाकिस्तान के आर्मी चीफ की मुलाकात के बाद ट्रंप पर पाकिस्तान का जादू चल गया है। नाज़रीन, मीटिंग के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बड़ा ऐलान किया है, जिसके बाद नाज़रीन सऊदी अरब के साथ साथ अब फ़लस्तीन के अंदर भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लग गए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे, जबकि नाज़रीन एक और बड़ी और बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है कि नाज़रीन यमन ने F-35 जंगी तैयारे को तबाह किया है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट जो है वो आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अनहोनी होती जा रही है और यूं लग रहा है कि जैसे हवाओं के रुख तब्दील हो गए और इतनी तेजी से रुख तब्दील हुए हैं कि जिसके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता था। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है दुनिया के 154 ममालिक फ़लस्तीन को एक आज़ाद और खुद मुख्तार रियासत के तौर पर तस्लीम करने का ऐलान कर चुके हैं। यानी 80% जो आबादी है, 80% जो ममालिक हैं वो फ़लस्तीन को आज़ाद और खुद मुख्तार रियासत के तौर पे तस्लीम कर रहे हैं। और दूसरी जानिब नाज़रीन, अमरीका के ही सेक्रेटरी स्टेट मार्को रूबियो ने ABC न्यूज़ चैनल है उसको इंटरव्यू दिया आज से तकरीबन चंद दिन पहले, तकरीबन 2 दिन पहले। उस इंटरव्यू के अंदर उन्होंने कहा कि पूरी दुनिया जो मर्जी फैसला करती रहे, उससे क्या फर्क पड़ता है, असली फैसला एक ही रियासत करेगी और उसने ही ये डिसीजन करना है कि फ़लस्तीन का मुस्तकबिल क्या होगा, क्या फ़लस्तीन की रियासत होगी या नहीं होगी। तो नाज़रीन, अब जो है वो खबरें तो ये आ रही थी, मुख्तलिफ किस्म की लोग जो है वो अपनी राय दे रहे थे कि आखिर इसके बाद अमरीका जो है वो इसराइल के साथ मिलकर क्या करने वाला है। तो अब नाज़रीन खबर जो है वो आ चुकी है। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से, पाकिस्तान के आर्मी चीफ से मुलाकात के बाद अब नाज़रीन जो खबर सामने आई है वो बड़ी अहम और बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से सहाफ़ियों ने गुफ्तगू की और गुफ्तगू के बाद उन्होंने सवालात पूछे। उस सवालात के सेशन में उन्होंने कहा कि क्या आप अमरीका इसराइल को जो फ़लस्तीन है उसको मुकम्मल तौर पे उस पर कब्ज़ा करने की इजाज़त देंगे। तो नाज़रीन यही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहने वाले थे कि हम यहाँ पे बड़े बड़े टावर्स बनाएंगे, ये करेंगे, वो करेंगे और इसके मुतबादल जो ज़मीन है वो फ़लस्तीनियों को देंगे। लेकिन नाज़रीन अब जो है वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मैं इसराइल को इस चीज़ की परमिशन नहीं दूंगा कि वो जो फ़लस्तीन है उसके ऊपर कब्ज़ा करे, उसको अपने कब्ज़े में ले, मुकम्मल तौर पर फ़लस्तीनी रियासत को ख़त्म करे, मग़रबी किनारे को ज़म करे। नाज़रीन, इसके हवाले से अमरीकी सदर ने कहा है कि उनकी जो भी प्लानिंग हो लेकिन अमरीका इसकी ना इजाज़त देगा और ना ही ऐसा होने देगा। तो नाज़रीन, बताया जा रहा है कि पाकिस्तान की इस मीटिंग के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ये बयान दिया गया है। इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तान को मशरक़ वस्ता के अंदर अहम तरीन जिम्मेदारियाँ भी मिलने वाली हैं और पाकिस्तान ने बताया भी है कि अगर जो है वो मसला फ़लस्तीन हल हो जाता है, इसका मामला जो है वो सॉल्व हो जाता है, तो फिर पाकिस्तान जो है वो दीगर जो मामलात हैं या फिर अरब ममालिक हैं वो अगर ये इब्राहिम अकॉर्ड जो है उसके अकॉर्डिंग ये जो प्लानिंग कर रहे हैं, जो अमेरिका की जानिब से, इसराइल की जानिब से प्लानिंग की जा रही है, तो पाकिस्तान उस वक्त तक इसको तस्लीम ही नहीं करेगा। पहले तो बात यह है कि पाकिस्तान का उसूली मौक़िफ़ मौजूद है कि ये एक नाजायज़ रियासत है और इसका वजूद तस्लीम नहीं किया जाएगा। और दूसरी जानिब जो दुनिया की जानिब से 2 स्टेट सोल्यूशन निकालने की इस वक्त जो प्लानिंग है उसके हवाले से अब लगता है कि मामला जो है वो किसी तरफ लगने वाले हैं। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इसमें आपको ये बताते चलें कि जो इस्लामी ममालिक का इत्तेहाद है उसको अब अंदाज़ा हो गया है अमरीका को भी कि जो मुस्लिम ममालिक का इत्तेहाद जल्द या बदेर ये पूरे का पूरा इत्तेहाद बनना है। जिस तरह से नाटो थी इस तरह से मुस्लिम नाटो बननी है। तो ये इसके बाद हो सकता है कि ये मुकम्मल तौर पे ही देना पड़ जाए। तो बेहतर ये है कि हम कुछ लो दो वाले मामलात करके तो इसको जो है वो मामले को सॉल्व करें। तो बहरहाल नाज़रीन, ये एक पॉजिटिव साइन है, एक बहुत पॉजिटिव खबर है कि अमेरिका की जानिब से ये कहा गया कि हम इस चीज़ की ना इजाज़त देंगे ना ही ऐसा होने देंगे। तो नाज़रीन, इस हवाले से
کہا جا رہا ہے کہ پاکستان چونکہ ایک اٹامک کنٹری بھی ہے، مضبوط فوج بھی ہے، مشرق وسطیٰ کے اندر اہم کھلاڑی کے طور پہ پاکستان نے قدم بھی رکھ دیے ہیں، تو اب جو امریکہ ہے وہ چاہے گا کہ پاکستان کے ذریعے کوئی اہم جو ہے وہ چیز کی جائے، اور یہ ناظرین آنے والے دنوں کے اندر صحرا بھی پاکستان کے سر بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے وہ یمن سے آئی ہے۔ ناظرین یمن کے اوپر آپ کو پتا ہے کہ مسلسل اٹیک ہو رہے ہیں اور مسلسل حملے ہو رہے ہیں، اور یمن کی جانب سے بھی جوابی کارروائیاں کی جا رہی ہیں۔ ابھی ناظرین اسرائیل کا جو ہے وہ ایک چینل ہے، چینل 14، اس نے انکشاف کیا ہے کہ جب اسرائیل کی جانب سے حملہ کیا گیا ہے یمن کے دارالحکومت صنعا کے اوپر، تو F-35 جنگی طیارے جو ہیں اس فارمیشن کا حصہ تھے جو حملہ آور تھی، اور اس میں جو یمن ہے اس نے اپنے جدید ترین ڈیفنس سسٹم کے ذریعے اٹیک کیا ہے، اور اس میں نقصان پہنچا ہے، یہ بلکہ نشانہ انہوں نے کہ نشانہ بنایا ہے F-35 کو۔ تو ناظرین F-35 کا نشانہ بننا وہ بھی یمن کے پاس موجود ہے ڈیفنس سسٹم سے، جو کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایرانی ایئر ڈیفنس سسٹم ہوگا یا پھر رشیا کی جانب سے ایئر ڈیفنس سسٹم پہنچ گیا۔ یہ کس قسم کا ایئر ڈیفنس سسٹم ہے جس نے ناظرین جو دنیا کا منع ہوا اسٹیلتھ فائٹر طیارہ ہے اس کو نشانہ بنا ڈالا ہے؟ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اسٹیلتھ ٹیکنالوجی کا بھی کوئی نہ کوئی توڑ نکل چکا ہے، اور کوئی نہ کوئی اس کا حل جو ہے وہ اس وقت کسی کے پاس آ چکا ہے، جس کی وجہ سے یہ نشانہ بنا ہے۔ تو بہرحال ناظرین یہ بڑی غیر معمولی صورتحال ہے۔ اس وقت پوری دنیا کے اندر ناظرین جنگی ماحول بنا ہوا ہے۔ امریکہ اپنے جو جدید ترین یہ جو ان کے کمانڈ اینڈ کنٹرول اٹامک کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے جو طیارے ہیں ان کو موو کر رہا ہے وہاں پہ، یہ اٹلی کے اندر جا کے وہ اترے ہیں طیارے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ روس جو ہے وہ اس وقت پر تول رہا ہے، اس نے کہا جی کہ اگر ہمارے اوپر ایٹمی حملہ ہوا یا کچھ ہوا تو ہم 5000 ایٹم بم جو ہیں وہ ٹھوک دیں گے اور دنیا پوری تہس نہس کر دیں گے۔ ناظرین میں اس سے پہلے بھی بات کر رہا تھا اور بتا رہا تھا کہ یہ جو اس وقت پوری دنیا بارود کے ڈھیر پہ بیٹھی ہوئی ہے، عقل مندی سے کام لینے کی ضرورت ہے۔ اگر ذاتی مفادات کی خاطر انسانیت کو پہلے بھی قربان کیا جاتا رہا اور اب بھی پلاننگ یہی چل رہی ہے کہ کچھ ملک یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ہاتھ میں اگر اقتدار نہیں ہے یا ہمارے ہاتھ میں اگر سپر پاور نہیں رہے گی تو ہم کسی کو نہیں لینے دیں گے، تو اب میرے خیال میں یہ دور ختم ہو چکا ہے۔ اب تو جو ملک زیادہ بہتر طریقے سے پرفارم کرے گا، جو بہتر طریقے سے دنیا کو فیسیلیٹیٹ کرے گا، دنیا اس کے گیت گائے گی۔ ادروائز ہر بندہ، ہر ملک جو ایٹمی طاقت ہے وہ اپنے تئیں جو ہے وہ خود بھی سپر پاور ہے۔ اب اسلامک ورلڈ کی بات کریں تو پاکستان الحمدللہ مشکل ترین حالات کے باوجود جس طرح سے ایٹمی طاقت بنا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور جس طرح سے پاکستان نے اپنے آپ کو مضبوط بنایا یہ آن دی ریکارڈ ہے، اور پاکستان سے 10 گنا بڑا دشمن جو ہے وہ اب دھول چاٹ رہا ہے اور پوری دنیا کے اندر پاکستان کا توتی بول رہا ہے۔ تو اس کی وجہ کیا ہے کہ اب جنگ کا طریقہ جو ہے وہ بدل گیا ہے، جنگ کے طور طریقے بدل گئے ہیں۔ جو جتنا ماڈرن وارفیئر کو سمجھے گا اتنا ہی وہ آگے بڑھے گا، اور میرے خیال میں جو چائنا ہے اس نے اس فارمولے کو بڑے اچھے طریقے سے سمجھا ہے۔ انہوں نے اپنے روایتی ہتھیار، اس کے بعد جو الیکٹرانک وارفیئر سسٹم ہے، یہ تمام تر جو جنگی آلات ہیں انہوں نے تیار رکھے ہوئے، یعنی اکانومی کو تباہ کرنا ہے تو انہوں نے کس قسم کے ہتھیار لانچ کرنے، اور اگر انہوں نے فزیکلی کسی سے پنجہ آزمائی کرنی ہے تو اس کے لیے انہوں نے نادیدہ ہاتھوں کے ذریعے کیسے دشمن کو نشانہ بنانا ہے، یہ ناظرین چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔